अस्सलाम वालेकुम, मैं शाइस्ता इमरान। आज अपनी वीडियो का आगाज़ में एक पंजाबी मुहावरे से करूँगी जो कि मैंने बचपन से सुना है अपने बड़ों से, कि कल्ला ते रुख भी चंगा नहीं होता। इसका मतलब कई लोगों को समझ नहीं आएगा। इसका मतलब ये है कि दरख्त भी अकेला किसी जगह पे लगाओ ना तो वो भी अच्छा नहीं होता, क्योंकि उसके उसके इर्द गिर्द जब कोई दरख्त ना हो तो अब इसमें ये मिसाल जब दी जाती है कि जब कोई शख्स बिल्कुल अकेला हो जाए ज़िंदगी में, या वो इतना ही अपनी मिजाज की वजह से या अपने चिड़चिड़ेपन की वजह से या अपने आप को लोगों से आइसोलेट कर दे, अकेला हो जाए, अकेला कहीं जाके अपनी ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करे, तो ये एक ऐसी बात है। या अपनी रूट्स के साथ से कट जाए, या अपने लोगों को छोड़ दे, या ऐसी हरकतें करे कि लोगों से मिलना जुलना ही पसंद ना करें और वो अकेला रह जाए अपनी हरकतों की वजह से, अपनी आदतों की वजह से। तो इंसान के लिए ना ये एक बड़ी पंजाबी की मिसाल जो है ना, कल्ला ते रुख भी चंगा नहीं होता, ये एक बड़ी मतलब बचपन में हम लोग सुनते थे बड़ों से तो इतना शायद ध्यान नहीं देते थे, मगर आहिस्ता आहिस्ता जब ज़िंदगी का सफ़र तय किया और काफ़ी ज़्यादा तय कर दिया अब तो मैं इस नतीजे में पहुँची कि ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। आप जब यंग होते हैं, आपके पास काम होता है, आप बहुत सारे कामों में लगे होते हैं, बच्चों में, अपने आगे पीछे जॉब्स ये वो, तो आप बड़े बिजी होते हैं। हम अपनी सोशल लाइफ को कई दफ़ा ना अपने काम पे प्रेफरेंस देते हैं, या अपने इर्द गिर्द के अपने करीबी लोगों को हम अपनी ईगो को आगे रख कर छोटी छोटी चीज़ों को हम उन लोगों को सेक्रीफाइस कर देते हैं, उन लोगों को हम भूल जाते हैं और कहते हैं कि नहीं बस इस वक्त तो काम ही करना है और दुनिया में कुछ नहीं करना। और हम ऐसे प्यारे रिश्तों को कई दफ़ा भूल जाते हैं जो कि हमारे बहुत क्लोज होते हैं और हमें पता नहीं चलता कि हम क्या कर रहे हैं लोगों के साथ। तो आखिर में जब इन द एंड आप जब एज करने लग जाते हैं और आपकी आहिस्ता आहिस्ता एक्टिविटीज़ भी लाइफ में कम हो जाती हैं और चीज़ें भी कम हो जाती हैं, तो फिर आपको पता चलता है कि आप तो बिल्कुल तन्हा हैं और आपने जिस औलाद के लिए आपने ज़िंदगी में लोगों को छोड़ा होता है, ये अक्सर होता है। इवन कई दफ़ा हम लोग अपनी औलाद की खातिर अपने माँ बाप को भी थोड़ा सा टाइम कम दे पाते हैं, या अपनी कोई प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ की वजह से, प्रोफेशनल आपके जो भी हमारे किसी के भी होते हैं ज़िम्मेदारियाँ, उसकी वजह से कई दफ़ा माँ बाप को भी टाइम नहीं दे पाते, बहन भाइयों को टाइम नहीं दे सकते। और कुछ लोग वैसे बदमिजाज और चिड़चिड़े होते हैं तो वो अपने आप को आइसोलेट कर लेते हैं, लोगों से अकेला कर लेते हैं, वो उनको सुकून मिलता है। आपको पता है कि जब एज करने लग जाते हैं आप लोग, तो फिर वो जो सुकून है ना, वो सुकून आपको बुरा लगने लग जाता है। आपको दिल चाहता है आपको इसको बैठे, आपसे कोई हंसे बोले बात करे, मगर आपकी बदमिजाजी और जो कि आपने अपनी जवानी में सब लोगों के साथ की होती है और गुस्सा और गलत हरकतें, उसकी वजह से फिर आपके पास कोई बैठना नहीं चाहता। और ये इसके लिए ना एक मिसाल और भी है, मगर चलें इस वक्त हम इस पर रहते हैं कि ये जो बड़े बात कर गए हैं ना, ये बड़ी ज़बरदस्त है। तो कोशिश क्या करें कि आपके जो क्लोज़ लोग हों, आपके फ्रेंड्स हों, आपके बहन भाई हों, आपके बच्चे हों, आपके कोई भी रिश्ता ऐसा हो जो आपसे 2 कदम आगे बढ़ के मिलता है, उसको 10 कदम आकर बढ़ के मिलें। देखिए, दिल में किसी के क्या है किसी को नहीं पता, हम में से किसी को नहीं पता। बस एक छोटी सी बात है कि अगर आपके साथ कोई अच्छा है तो आप भी उसके साथ अच्छी तरह मिलें और अपने आप को अकेला और आइसोलेट मत करें। ये जो आइसोलेशन है ना, ये जैसे ये आपको पता है एज कम करती है, आपकी मेडिकल एज कम होनी शुरू हो जाती है जब आप आइसोलेट हो जाते हैं, हर चीज़ से अकेला जाना शुरू कर देते हैं और अपनी एक्टिविटीज़ हर तरह की ख़त्म कर देते हैं। मैंने देखा रिटायरमेंट के बाद बहुत लोग जो हैं वो बस एक जगह पे अपने आप को बिल्कुल स्टक कर लेते हैं लाइफ में। नहीं, ये नहीं होना चाहिए। हम बहुत सारी एक्टिविटीज़ रखनी चाहिए। स्पेशली आप देखें, वॉक करें, लोगों को, फ्रेंड्स को बुलाएं, छोटी छोटी, ज़रूरी नहीं होता बहुत ख़र्चा करने वाली बात, क्योंकि आफ्टर रिटायरमेंट आप ऑब्वियसली पेंशन पे भी होते हैं अक्सर लोग, तो आप बहुत खर्चे करें नहीं। आप छोटे छोटे 2 चीज़ें रख के चाय पे बुलाएं, बात गपशप की होती है। अगले जो आपकी एज ग्रुप के लोग भी बड़े उदास हुए होते हैं, ऑब्वियसली हर एक के बच्चे आगे पीछे अपने कामों में बिज़ी होते हैं। तो अपनी लाइफ को बिज़ी करें, खुश रहें। और जो यंग बच्चे, उनके लिए, उनसे भी मेरी रिक्वेस्ट है, वाकई उनसे तो आजकल के तो जनरेशन से रिक्वेस्ट ही करनी पड़ती है हर चीज़ की, उनसे भी मेरी रिक्वेस्ट है कि अपने बड़ों का ख्याल रखें, बड़ों को टाइम दें और उनको अकेला ना छोड़ें। आप बहुत रिग्रेट करेंगे इस बात में जब वो आपके पेरेंट्स या आपके कोई बड़े बुजुर्ग जो भी घर में हैं वो अपनी दुनिया में नहीं होंगे, क्योंकि फिर आपको उनकी कमी बड़ी शिद्दत से महसूस होगी। ये मेरा ख्याल है, क्योंकि मैं अब ये जो बात है ना, क्योंकि मैं भी अपने बच्चों में आगे पीछे इतनी बिज़ी रहती थी कि शायद मैं इतना टाइम अपनी मदर को, अपने इन लॉज को नहीं दे पाई जितना कि मुझे देना चाहिए था।
یہ حقیقت میں مبنی ہے. پھر بھی میں آج کل کی بچیوں سے تو ہم لوگ بہت بہتر ہیں، اور ہم لوگوں نے بڑے ٹائم بھی اپنے بڑوں کے ساتھ بیٹھ کے گپ شپ بھی ان کی سنی، ان سے گپ شپ کی بھی. مگر یہ جو ہے نا کہ اکیلا، تو پھر ان دا اینڈ کہتے ہیں کہ آپ خود اکیلے رہتے ہیں. یہ میری ینگ جنریشن سے ہے کہ آپ اپنے کام میں اتنی بزی ہو کے آپ نے رشتہ داروں کو نہیں ملنا، آپ نے بہن بھائیوں کو نہیں ملنا، آپ نے صرف اپنے کام پہ توجہ دینی ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ زندگی کا مقصد یہ نہیں. زندگی کا مقصد یہ نہیں ہے. حقوق العباد جو ہے نا، حقوق العباد کا آپ سے سوال ہونا ہے. جو مسلمان لوگ ہیں ہم لوگوں سے سوال ہونا ہے حقوق العباد کا. آپ نے کس کس کے حق پورے کیے. حق یہ نہیں ہوتا کہ آپ صرف اپنے بیوی بچے کا حق پورا کر دیں. آپ کو اپنے خاندان کا، اپنے ماں باپ کا، اپنے بہن بھائیوں کا، آپ کو ہر ایک کا کویسچن ہوگا. اور اگر آپ نے حقوق العباد پورے نہیں کیے تو اللہ تعالیٰ تو معاف کر دے گا، مگر جن لوگوں کے ساتھ آپ نے زیادتیاں اور دل آزاریاں کر دیں وہ معاف نہیں ہوگا. تو پلیز کوشش کریں کہ یہ جو آج کل نیا سسٹم چل پڑا ہے نا کہ اکیلے رہنا، اکیلے بیٹھنا، اکیلے کسی سے بات نہیں کرنی، کوئی بڑا گھر میں آ جائے، ماں باپ کے کوئی دوست آ جائیں، آپ نے آ کے سلام نہیں کرنا، ملنا نہیں ان کو، یہ چیزیں بند کریں. اور اکیلے رہ کے آپ کو کئی دفعہ آپ کو پتہ ہے انسان ہی انسان کے کام آتا ہے. آپ کو کسی وقت بھی کسی کی ضرورت پڑ سکتی ہے، اپنے کسی بڑے کی مشورے کے لیے، کسی چیز کے لیے. فائنینشلی اللہ نہ کرے کسی پہ محتاج ہو، مگر کئی دفعہ آپ کو واقعی کسی بندے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، کوئی مشورہ لینے کے لیے، کوئی اور کام کے لیے. کسی قسم کی بھی جو بڑے ہوتے ہیں ان کے تجربے سے آپ لوگ حاصل کریں چیزیں. اگلے کو آپ لوگ آج کل بس یہ نئی جنریشن کے دماغ میں آ گیا کہ ہم بہت بڑے ترم خان ہیں اور ہمیں سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں، اور ہمیں جو پتہ وہ ان لوگوں کو کیا پتہ. مگر شاید آپ کو یہ نہیں پتہ کہ جتنا ایک تجربہ کار لوگوں کو جو چیزیں پتہ ہوتی ہیں، آپ کی ڈگریاں ان کے سامنے کچھ نہیں ہوتی ہیں. یہ میں نے خود دیکھا ہوا ہے. تو کوشش کریں کہ اکیلا نہ رہا کریں. نئی جنریشن کے لیے بھی اچھا نہیں، ہنستا بولا کریں. میں نے دیکھے ہم جب ینگ تھے، یوتھ میں اپنی تھے تو ہنستے بولتے کہہ لگاتے، اپنے فرینڈ کے ساتھ گپیں لگاتے. اب تو میں نے لڑکوں کو بھی دیکھا کہ وہ بھی مرجھائے ہوئے چہروں کے ساتھ نہیں، جو جیسے سورۃ مزمل میں بھی ذکر ہے نا کہ بچے بوڑھے ہو جائیں گے وقت سے پہلے. تو آج کل وہی حالات ہو گئے. بچوں کے چہروں پہ یوتھ ہی نہیں رہی، خوشی نہیں رہی، جوانی نہیں رہی، صرف اپنی کرتوتوں کی وجہ سے، کیونکہ وہ آئسولیٹ کر لیتے ہیں اپنے آپ کو دنیا کی ہر چیز سے. اور اس میں وہ سمجھتے ہیں کہ بس ہم نے اپنے اکیلے کمرے میں بیٹھ کے مووی دیکھنی ہے، اپنی ایکٹیویٹیز کرنی ہے، لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا نہیں، سوشلائزنگ نہیں کرنی، اپنے ماں باپ کو ٹائم دینا، ماں باپ کے ساتھ ہنسنا نہیں ہے. یہ سب چیزیں، ماں باپ سے گپ شپ نہیں کرنی، ماں باپ کو پیار سے بات نہیں کرنی، یہ سب چیزیں آپ کو نا بوڑھا کر دیں گے وقت سے پہلے. تو اور آپ اکیلے رہ جائیں گے. تو میں نے اس لیے آج یہ ویڈیو بنائی ہے. اور میں نے پنجابی کی مثال بار بار دی ہے کہ کلہ تے رخ بھی چنگا نہیں ہوتا. تو آپ لوگوں نے کیا ابھی سے اپنے آپ کو اکیلا کر لیا. تو یہ مت کریں. سب لوگوں کے لیے میری آج ویڈیو کہ خوش رہیں، ہنسے بولے. زندگی بہت شارٹ ہے، لائف از ٹو شارٹ کہ ہم لوگوں سے ناراضگیاں، غصے، دوسروں کو ڈسٹرب کرنا، غلط بات کرنا، ادھر کی ادھر لگانا نہیں. اپنی زندگی پہ فوکس کریں، خوش رہیں، اور لوگوں کو جن کو ملیں تو خوش دلی سے اور اس دل سے ملیں کہ آپ ان کو دل سے مل رہے ہیں، خالی اوپر سے نہیں، خوشی سے ملیں. دیکھیں آپ کا دل میں کتنی خوشیاں ہوں گی، آپ کی صحت کتنی بہتر ہوگی. اور یہ جو چھوٹے چھوٹے بچوں کو آج کل یہ بیٹا بلاکر اور یہ بلڈ پریشر ہائی اور ڈائبٹیز اور پتہ نہیں کیا کیا پرابلمس ہو رہی ہیں، یہ ساری پرابلمس جو ہے نا یہ آپ لوگوں کی آئسولیشن سے ہو رہی ہیں. اس کو ختم کریں اپنی لائف سے، اور لوگوں کو مل جل کے بیٹھیں. آپ دیکھیں آپ کی زندگی میں کتنی چینج آئے گی. پہلے ٹی وی موبائل نہیں تھا، اب ایک موبائل کو آپ نے پکڑ کے اتنا اس کو اپنی زندگی میں آگے کر لے کر اس موبائل آگے رکھا اور آپ نے اپنی زندگی گزار دی. کیا موبائل اتنی امپورٹنٹ چیز ہو گئی ہے آپ کی کہ آپ کے پیرنٹس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ، آپ کی فیملی سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہو گئی ہے؟ پلیز اپنی ہیبٹس چینج کریں. یہ جاہلوں والی بات ہے کہ موبائل منہ کے آگے 24 گھنٹے رکھنا. میں اس کو کوئی بالکل نہیں سمجھتی کہ یہ کوئی آپ بچے اتنے بڑے بڑے لڑکے گیمز کھیل رہے ہوتے ہیں، یہ کرتے ہیں. یہ کیا لائف ہے؟ یہ لائف نہیں ہے، یہ مذاق ہے. اس سے تو آپ قرآن پاک پکڑ کے بیٹھ جائیں کچھ دیر، تو آپ کو کچھ حاصل بھی ہوگا. تو میری یہ چھوٹی سی یہ ایک ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے. آپ دیکھیں آگے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے. انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں بات ہوگی، اور کوشش کریں لوگوں کے ساتھ مل جل کے رہیں. تو پھر بات ہوتی ہے. اللہ حافظ.